नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, जैसा कि आप टेलीविज़न स्क्रीन्स पे देख रहे हैं कि कोरोना वायरस, कोरोना पेंडेमिक का खौफ जो है वो पाकिस्तान में अब बहुत तेज़ी से बढ़ता चला जा रहा है और हुकूमत की जो परफॉर्मेंस है, हुकूमत की जो मैनेजमेंट है, ख़ास करके तफ्तान के हवाले से वो शदीद तनकीद का निशाना बन रही है। सिंध हुकूमत तो पहले ही कर रही थी। आज पाकिस्तान के साबिक़ वज़ीर आज़म जनाब शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने इसी हवाले से एक प्रेस ब्रीफिंग की, जिसमें उनका कहना ये था कि हुकूमत की जो मैनेजमेंट थी उसमें कोई विजन नहीं था, उसमें कोई अंडरस्टैंडिंग नहीं थी, जब बहुत से लोगों को एक ही जगह पे बंद कर दिया गया क्वारंटाइन के नाम पे। कोरोना का जहां इंसानी ज़िंदगी के लिए खौफ है, जहां स्कूल, कॉलेजेस, दफातर, सिनेमाज, होटल, लाउंजेस जो है वो सब बंद कर दिए जा रहे हैं पूरे यूरोप में, पूरे जीसीसी कंट्रीज़ में हम देख रहे हैं, वहाँ दुनिया भर की मईशत के ऊपर कोरोना वायरस, कोरोना पेंडेमिक का बहुत ही खौफनाक असर जो है वो नमदार हो रहा है। दुनिया भर की स्टॉक मार्केट्स रोज़ाना के हिसाब से 8-8, 10-10 पॉइंट्स गिर रही हैं और सबसे ज़्यादा जो इंडस्ट्री दुनिया में इस वक्त बुरी तरह से मुतासर हो रही है वो एयरलाइन इंडस्ट्री, एविएशन इंडस्ट्री है। अमेरिका की एयरलाइन कंसोर्शियम जो है, जिसे कहते हैं अमेरिकन एयरलाइंस फॉर अमेरिका, जिस कंसोर्शियम में अमेरिका की 4 बड़ी एयरलाइंस, अमेरिकन एयरलाइंस, AA, यूनाइटेड एयरलाइन, डेल्टा एयरलाइन और साउथ वेस्ट एयरलाइंस, उसके अलावा छोटी एयरलाइंस ने हुकूमत से, अमेरिका की हुकूमत से ये मुतालबा किया है कि उन्हें $50 बिलियन फौरी तौर पे दिए जाएं ताकि वो सर्वाइव कर सकें। $25 बिलियन ग्रांट्स में, $25 बिलियन लोन्स में। यूरोप के अंदर भी जो एविएशन एक्सपर्ट्स हैं उन्होंने यही एनालिसिस ऑफर किया वहाँ की हुकूमतों को कि अगर हुकूमतों और एयरलाइंस के दरमियान कोई कोऑर्डिनेटेड एफर्ट सामने नहीं आ सकेगी, आउट ऑफ द बॉक्स स्ट्रेटजी नहीं आएगी, तमाम प्रोसीजर्स, तमाम प्रोसेसेस को, तमाम रूल्स और तमाम कन्वेंशंस को बालाए ताक रख के अगर एक स्ट्रेटजी सामने नहीं आएगी तो मई 2020 तक, यानी अगले 2 महीने तक यूरोप की और दुनिया की बहुत सी एयरलाइंस जो हैं वो कोलैप्स होने लग जाएंगी, बैंकरप्ट हो जाएंगी। यही सूरत हाल जो है वो ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के एरिया में या फॉर ईस्ट में देखी जा रही है और यही सूरत हाल मशरक़ वस्ता जीसीसी कंट्रीज़ में है, जहाँ इस वक्त एमिरेट्स, कतर और इत्तेहाद जो हैं तीनों को शदीद लॉसेस का सामना करना पड़ रहा है। दुबई, दोहा और अबू धाबी के एयरपोर्ट्स जो हैं वो खाली पड़े हैं, जहाँ पे पहले पाँव रखने की जगह नहीं थी। पाकिस्तान के अंदर भी जो फाइनेंशियल एक्सपर्ट्स हैं उन्हें यही खदशा है कि पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन, जो पाकिस्तान का फ्लैग कैरियर है, जो पहले ही एक बैंकरप्ट एयरलाइन है, जिस पर अंदाज़न 450 बिलियन रुपए से ज़्यादा के कर्जे हैं और हुकूमत उसे बार बार बेल आउट करती है, अगर इस सूरत हाल का कोई बहुत बड़ा मैनेजेरियल सोल्यूशन ना निकाला गया, कोई आउट ऑफ द बॉक्स थिंकिंग न की गई, तो PIA का फाइनेंशियल सर्वाइवल, उसकी ऑपरेशनबिलिटी जो है वो अब तकरीबन बिल्कुल ही ख़तरे में पड़ जाएगी। अब ये कोई एग्जैजरेशन, कोई मुबालगा नहीं रहा कि PIA का सर्वाइव करना, PIA का डिलीवर करना, PIA का ऑपरेट करना जो है वो तकरीबन नामुमकिन हो जाएगा। यहीं से हम बात का आगाज़ करते हैं। लेकिन नाजरीन, जहां हम ये देख रहे हैं वहां हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान में तो सूरत हाल ये है, पाकिस्तान में तो इतना डिस्कनेक्ट है दुनिया की रियलिटीज़ के साथ कि यहाँ पर तो यूनियंस जो हैं तमाम स्टेट ओन्ड एंटरप्राइजेस के अंदर बशमूल PIA, वो किसी भी मैनेजमेंट को मैनेजमेंट के प्रिंसिपल्स के तहत डिलीवर नहीं करने दे रही। PIA का पहले जो पिछला चीफ एग्जीक्यूटिव था डॉक्टर मुशर्रफ रसूल, बहुत ही पढ़ा लिखा एक्स सिविल सर्वेंट, चीफ इकोनॉमिस्ट खैबर पख्तूनख्वा और PhD इनटू पब्लिक सेक्टर ऑर्गेनाइजेशन इकोनॉमिक्स में अमेरिका से, जॉर्जिया टेक यूनिवर्सिटी से, उन्हें यूनियंस ने निकाल के बाहर फेंका। यूनियन कभी कोई फार्मूला ढूंढती हैं, कभी कोई और फार्मूला ढूंढती हैं। प्रेजेंट जो चीफ एग्जीक्यूटिव हैं उनको भी तकरीबन यूनियन ने फारिग कर दिया हुआ है। तो यहाँ सवाल ये है कि क्या पाकिस्तान के अंदर विल है कि आउट ऑफ बॉक्स स्ट्रैटेजीज़ के ज़रिए अपनी स्टेट ओन्ड एंटरप्राइजेस को पाकिस्तान बचा सकेगा, ये नहीं बचा सकेगा। ये एक बुनियादी सवाल है जिसके साथ मुझे बहुत ही डिस्टिंग्विश पैनल स्टूडियोज़ में ज्वाइन कर रहा है। मुझे स्टूडियोज़ में ज्वाइन कर रहे हैं जनाब मामून रशीद साहब, जो कि एक्स चीफ कमर्शियल ऑफिसर रहे हैं पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस में। वेरी वार्म वेलकम टू हिम। मेरे राइट साइड पे मौजूद हैं हारून शरीफ साहब, जो कि एक्स चेयरमैन हैं बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट के। इससे पहले अपने इनिशियल कैरियर में बैंकर रह चुके हैं, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस के साथ काम किया, वर्ल्ड बैंक के साथ काम किया, डिपार्टमेंट ऑफ इंटरनेशनल डेवलपमेंट के साथ काम किया, बहुत ज़्यादा कंसल्टिंग में भी काम किया इकोनॉमिक मैनेजमेंट के हवाले से, और एज चेयरमैन बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट PIA की सूरत हाल को इम्प्रूव करने में भी बड़े कोशां रहे। GCC कंट्रीज से उसके लिए बहुत सी फाइनेंशियल पाइपलाइन हासिल करने की भी कोशिश की। वेरी वार्म वेलकम टू हारून शरीफ साहब। मुझे एयर मार्शल रिटायर्ड जनाब शाहिद लतीफ़ साहब, जो एनालिस्ट है, एक्स हैं, पाकिस्तान एयरफोर्स से हैं, पॉलिटिकल एनालिस्ट हैं, मुझे ज्वाइन कर सकेंगे। और मुझे इरशाद आरिफ साहब, जो ना सिर्फ सीनियर तज्ज़ियाकार हैं, पॉलिटिकल एनालिस्ट हैं, बल्कि एडिटर हैं रोज़नामा 92 के, मुझे लाहौर से वाया सैटेलाइट जो हैं ज्वाइन करेंगे। वेरी वार्म वेलकम टू ऑल माई गेस्ट वंस अगेन।
مامون رشید صاحب، کیا میں نے کوئی مبالغہ آرائی تو نہیں کر دی، میں نے کوئی ایگزیجریشن تو نہیں کر دی کہ اتنا بڑا اس وقت جس قسم کا فائنینشیل خطرہ جو ہے اب پی آئی اے کو ہے، شاید پہلے کبھی نہیں تھا؟ پی آئی اے کو اس سے بالکل بہت زیادہ خطرہ ہے. یہ جو پینڈیمک جس کا آپ نے ذکر کیا، یہ ایک نیشنل انٹرنیشنل لیول کا پینڈیمک ہے. ایلیکس کروز جو برٹش ایئرویز کا چیف ایگزیکٹو ہے، اس نے ایک میمو لکھا ہے اپنے امپلائیز کو، اور اس نے لکھا ہے کہ دس کائنڈ آف اے کرائسس واز نیور سین بفور، بٹ there were exactly almost crises of the same magnitude before as well. ایک تھا سارس کا، دوسرا تھا سارس میں بھی کیا ایئر لائنس کو اتنا بڑا کرائسس فیس کرنا پڑا تھا؟ اتنا زیادہ تو نہیں تھا، لیکن کرائسس ڈیفینیٹلی نہیں تھا. چائنا، ہانگ کانگ، تائیوان، ان ایریاز میں ہوا تھا. بٹ 9/11 was a disaster in امریکہ، لیکن اس کا جو افیکٹس تھے وہ پورے ایئر لائن انڈسٹری پہ پڑے. یعنی آپ صرف پی آئی اے کو اگر آپ دیکھ لیں تو پی آئی اے جو ہمارے پاس ڈیٹا ہے وہ یہ ہے کہ اس وقت امریکن جو ایئر لائنس تھیں انہوں نے اس سے 3 گنا بڑا پیکیج مانگا. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس وقت ایک سسٹینڈ ایبسنس ہو گئی ہے پیسنجرز کی 9/11 کے بعد، تو 10-15-20 دن کے بعد لوگوں کو اعتماد ہو گیا تھا کہ وہ سیف ہیں. اس میں تقریباً کوئی 3 مہینے لگے تھے، واپس آ گیا تھا. تو اس میں بھی اب میں آپ کو ایگزامپل دوں گا چائنا کا. یہ اس کا ایپی سینٹر تو انیشیلی چائنا تھا. چائنا سے شروع ہوا. چائنا میں 70% ان کا جو جہاز گراؤنڈ ہو گئے. 10,000 فلائٹ صرف نیو ایئرس پہ وہ نہیں، 10,000 فلائٹس کینسل ہوئی اس مہینے کے اندر. چائنا نے اب ان کی جو کیپیسٹی ہے وہ صرف -43% پہ رہ گئی ہے. انہوں نے ریوائول کیا. چائنا نے جس طرح سے جو ایلیکس کروز کا میں آپ کو بتا رہا ہوں، اپنے امپلائیز کو کہہ رہا تھا کہ دس از اے کرائسس اینڈ وی ہیو ٹو فیس دس کرائسس. ہم نے پاکستان میں بھی، اچھا چائنا نے جو دوسرا کیا، ساؤتھ چائنا ساؤتھ اور چائنا ایسٹرن، یہ تو چائنیز گورنمنٹ کی کمپنی ہے، جس طرح پی اے بلانگ کرتے ٹو دا گورنمنٹ آف پاکستان. ہنین ایک ایئر لائن ہے جو پرائیویٹ ہے. کون سی ایئر لائن؟ ہنین کا بہت بڑا نیٹ ورک تھا. ہنین پرابلمز میں گئے. چائنیز گورنمنٹ نے امیجیٹلی $3 billion انجیکٹ کیے ہنین میں، وچ از اے پرائیویٹ ایئر لائن. یہ بالکل ایسے ہے جیسے گورنمنٹ ایئر بلو میں یا سرین میں انویسٹ کرے. تو بات یہ ہے کہ گورنمنٹ ہیز ٹو ٹیک رسپانسبلٹی. یہ بہت ضروری ہے. ایئر لائنس ساری دنیا کے ملک اپنے ایئر لائن میں انجیکٹ کر رہے ہیں فائنینشیل. ابھی تک ویسے پی آئی اے نے فرانس کے آپریشن بند نہیں کیے. پی آئی اے کے ٹوٹل آپریشن تو ابھی بند نہیں ہوئے. پی آئی اے کے آپریشن تو ابھی ہے، لیکن پی آئی اے کے جو ریونیو ہے اس کا تقریباً کوئی 63-64% آ رہا ہے سعودی عربیہ سے، یو کے سے اور یو اے ای سے، جو وائپ آؤٹ ہو گیا فار دا ٹائم، جو ابھی ہوگا، کل سے ختم ہو جائے گا. کل سے ختم. میرے ساتھ رہی ہارون شریف صاحب. یو ہیو بین چیئرمین بورڈ آف انویسٹمنٹ. اس سے پہلے آپ ورلڈ بینک کا حصہ رہے، اس کے ساتھ آپ ڈپارٹمنٹ آف انٹرنیشنل ڈیولپمنٹ کے ساتھ رہے. چیئرمین بورڈ آف انویسٹمنٹ، مجھے پتا ہے کہ آپ نے بہت سی میٹنگز کروائیں انویسٹر کانفیڈنس کے لیے، جس میں جی سی سی کنٹری سے خاص کر کے قطریز جو پرنس ہیں، جو انویسٹرز ہیں، وہ یہاں آئے، آپ ان کی ملاقاتیں کرواتے رہے، ان کو پروپوزل دیتے رہے. مجھے بھی آپ نے بلایا ایون میڈیا میں ڈفرینٹ چیزوں میں بتانے کے لیے کہ کس قسم کی انویسٹمنٹ اسکوپ وغیرہ وہاں پہ ایگزسٹ کرتی. تو اس وقت جس قسم کا چیلنج ہے پی آئی اے میں، اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ اور کیا آپ کو نظر آتا ہے کہ پاکستان کے پولیٹیکل سسٹم میں، لیگل سسٹم میں، جوڈیشل سسٹم میں، کارپوریٹ سسٹم کے اندر، پاکستان کی بیوروکریسی میں اتنی کلیئر انڈرسٹینڈنگ ہے کہ اگر آپ کو پی آئی اے کو بچانا ہے تو کوئی آپ کو آؤٹ آف دی وے جا کے کچھ کرنا پڑے؟ جی بہت شکریہ محیط. دیکھیے یہ تو بالکل ایک ایکسٹراڈنری سچویشن ہے جو ابھی ڈیولپ ہو گئی ہے. جو آپ نے پہلے مثال دی کہ جو امریکن ایئر لائنز ہیں، یورپین ہیں، وہ جو ہیوج لاسز سفر کر رہی ہیں، ان میں اور پی آئی اے میں 2 فرق ہے. پی آئی اے واز آلریڈی ان کرائسس 460، جبکہ باقی جو ایئر لائنز ہیں دیکھیے نا، وہ تو پروفٹ میں چل رہی تھی. ان کی ایک انڈیپینڈنٹ مینجمنٹ تھی، سسٹینڈ پالیسیز تھیں. تو اگر وہ اتنا کرائسس ہے تو آبویسلی پی آئی اے جو ہے وہ اس وقت ہماری ترجیحات میں آنی چاہیے. پاکستان کے جو 3-4 سیکٹرز اور جو بڑی کمپنیز جو کہ اس کرونا کے انسرٹنٹی کی وجہ سے اور فیئر کی وجہ سے ہارڈ ہٹ ہیں، اس کے لیے ایک سٹیمولس پیکیج بالکل بنتا ہے. ایئر مارشل ریٹائرڈ شاہد لطیف صاحب، میں اگر آپ کی طرف آ سکوں، یونینز کی ایک بہت بڑی کوشش ہے کہ جو کرنٹ سی او ہیں ایئر مارشل رشید، ان کو اس لیے نکالا جائے کہ انہوں نے یونیفارم پہنا ہے اور وہ یونیفارم کے ذریعے
डराते बहुत हैं, उन्होंने रोप बहुत दिया है. सो बुनियादी तौर पे यूनियंस की जो स्ट्रेटेजिक मूव है वो ये है कि एक ऐसे चीफ एग्जीक्यूटिव को निकाल के बाहर फेंका जाए जो बेसिकली तौर पर डिसाइसिव तरीके से एक्ट कर सकता है. मुझे ये समझ आई है कि डिसीजन मेकिंग नहीं होने देनी. तो इसमें फिर क्या जवाब है आपका? मतलब अब ज़ाहिर है उसमें कि सवाल भी बन जाता है भाई क्यों आ गए हैं. वैसे तो पास्ट में भी आते रहे, एयर मार्शल नूर खान भी थे और भी बहुत से लोग थे, मेरे पास एक लंबी चौड़ी लिस्ट है. लेकिन इसका फिर क्या जवाब बन पाएगा जो यूनियंस ने एक रफड़ डाल दिया यहाँ पे? इससे जाहिर ये होता है डॉक्टर साहब कि ये जो यूनियनिज्म है इसने कैसे हर अदारे का बेड़ा गर्क कर दिया है. यानी ये वो लोग हैं जो खुद काम नहीं करते, जो कि घोस्ट एम्प्लॉइज़ हैं, जो कि गलत कारियाँ करते हैं, और अपने आप को बचाने के लिए ये फिर यूनियन जो है वो ऐसे इक़दामात उठाती है कि किसी लीडरशिप को सेटल नहीं होने देती. आप अगर वर्ल्ड वाइड देखें तो इस जो लीडरशिप इस वक्त है यूनिफॉर्म, मैं उसकी बात कर रहा हूँ, उसकी वजह से PIA के तक़द्दुस में इजाफा हुआ है. और बाहर की जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो इनको ट्रस्ट करती हैं. ये भी जो 2 जहाज़ जिसका ऑर्डर हमने दिया हुआ था A320, उसमें से एक आया है, एक जो है उसके लिए आपको बाकायदा पेनल्टीज़ लग रही हैं. आप वो नहीं ला पा रहे. बाहर के लोगों को आप पर एतबार नहीं है. जब से ये आपने CEO का मुकदमा चलाया है, लोग बाहर की दुनिया में इसमें इंटरेस्ट लूज़ कर रहे हैं. तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि जब इन चीज़ों को आप नहीं देखेंगे, स्टेट जो है वो अपनी जिम्मेदारी नहीं निभाएगा कि जी ये जो वर्कर्स हैं ये CEO को जब चाहें फारग कर दें, क्योंकि उनके अपने नापाक अज़ाइम जो है उनके राह में रुकावट हो रही है. और रुकावट क्या है? जैसे मैंने एक तो आपको कहा कि ये घोस्ट मुलाजमीन है, ये काम नहीं करते, तनख्वाहें लेते हैं. दूसरी बात ये है कि इनमें वो फेक डिग्रीज वाले जो कि जाली डिग्रियों पर आकर बैठे हुए हैं, उनको पकड़ा गया है. उन्होंने एक उधम मचा दिया है. उनको ये CEO और ये जो इस वक्त महकमा है वो नहीं भाता. फिर जिस तरह अगर आप पिछले 2 साल से जब से ये नई ऑर्गेनाइजेशन की जो लीडरशिप है इसने काम शुरू किया, उसके एदादो शुमार ले लें तो कोई किसी किस्म की इसमें शक्को शुबे की गुंजाइश है कि हर जगह टर्न अराउंड है. मेरे पास कुछ स्टेटिस्टिक्स हैं, मैं उसमें से 2-4 जो हैं वो कम से कम बताना चाहता हूँ. सबसे पहले आप देखें कि जो लिबरल ओपन स्काइज पॉलिसी थी, इसमें आपने फ्री एक्सेस सबको दी हुई थी. इसको कंट्रोल किया गया है. और इसमें अब कंट्रोल करने से कुदरती बात है कि जब सबको आपने ये पॉलिसी दी हुई थी और सबको फैसिलिटी दी हुई थी, तो बहुत सारी ऐसी एयरलाइंस हैं जिनकी एक्सेस फिर कम हुई है. ये कोई तरीका है कि पाकिस्तान से पैसेंजर्स उठाएं, क्लोजेस्ट डेस्टिनेशन लाइक दुबई, उधर जाके आप हैंड ओवर कर दें दूर की डेस्टिनेशंस के लिए किसी और के हवाले, तो मुनाफा तो वो ले गए. पाकिस्तान को क्या मिला? ये हमने ओपन जो लिबरल ओपन स्काइज पॉलिसी बनाई, इसमें फ़ायदा सब दूसरे ले रहे थे. इसको कंट्रोल किया गया है इसी ऑर्गेनाइजेशन ने और इसी लीडरशिप ने. अच्छा, तो एक चीज ऐड कर दूं इसमें मार्शल साहब आपके लिए और व्यूअर्स के लिए कि जब हिंदुस्तान ने अपनी पॉलिसीज बनाई, एयर मार्शल साहब मैं थोड़ा सा सिर्फ याद कराऊंगा आपकी, चूंकि आपने इसका जिक्र किया और मैं इस पर थोड़ी सी रिसर्च करता रहा हूं. हिंदुस्तान ने नाज़रीन जब ये पॉलिसीज बनाई तो उन्होंने 5000 किलोमीटर का एक रेडियस मुकर्रर कर दिया. उन्होंने कहा कि जो एयरलाइंस इसके अंदर ऑपरेट कर रही हैं, जिनके हब इसके अंदर हैं, उनको ये ओपन एयर पॉलिसीज जो हैं नहीं मिलेंगी. और यूं GCC की दुबई, अबू धाबी और दोहा की जो कैरियर्स थे उनको उन्होंने उस पॉलिसी से निकाल दिया. और जहां पैसेंजर्स कैरी किए गए हिंदुस्तान के 10-12 एयरपोर्ट से, वहां उन्होंने फिर उसकी कोड शेयरिंग की और यूं वो उस मुनाफे का और उस टिकट की कॉस्ट का हिस्सा बने. उन्होंने कहा कि ये हिंदुस्तान की ट्रैफिक है. पाकिस्तान की जो हुकूमतें आई हैं लेट 90s से अब तक गुज़िश्ता 20 बरस में, उन्होंने ऐसा कुछ नहीं किया. एयर मार्शल साहब अपनी बात मुकम्मल कीजिए, फिर मैं आगे चलना चाहता हूँ. जी देखें, आपने जो बात की बिल्कुल सही की कि अगर मैं किसी को पैसेंजर्स प्रोवाइड कर रहा हूं तो उसको फ़ायदा हो रहा है, तो उस फ़ायदे में मेरा हिस्सा होना चाहिए या नहीं? इसको कोई देखता ही नहीं. और सबको फ्री एक्सेस आपने दे रखी है. इधर जो आप हिंदुस्तान की बात कर रहे हैं, एक रूल तो बना ना 5000 का, उधर रेडियस लगा के उसके अंदर जो थे उनको उन्होंने मना कर दिया. और जिनको दिया भी, आगे आपने लोड कैरी करके दिया, उनसे प्रॉफिट भी लिया. ये फ्री खाता तो नहीं हो सकता. तो मैं इस चीज़ की बात कर रहा हूँ. ये आपने बिल्कुल ठीक बात की. अब आइए कि आपके जो रेवेन्यू जनरेशन है उसके अंदर आपने ऐसी आपके पास डेस्टिनेशंस थी जो कि लगातार नुकसान में जा रही थी.
اور اس نقصان کو ہم بھگت رہے تھے ان کو ختم کیا گیا اور آپ نے 47 کم از کم نیو ڈیسٹینیشنز ایڈ کی جس سے آپ کا ریونیو بڑھا. تو یہ جو اس طرح کے اقدامات ہیں یہ جو اس وقت آپ کی آرگنائزیشن ہے اس نے کیے ہیں, آپ اس کے سی ای او کو ہٹانا چاہتے ہیں کس بات پر؟ اور یہ کون لوگ ہیں جو ہٹانا چاہتے ہیں؟ ذرا ان سے پہلے یہ پوچھا جائے نا. بالکل صحیح. اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ گورنمنٹ کو وہ تو یونین ہے. اچھا ارشاد صاحب میرے ساتھ رہیں میں ابھی تک ارشاد عارف صاحب کو نہیں لے سکا بریک سے پہلے. ارشاد عارف صاحب میں آپ کے لیے ایک سوال چھوڑ کے جا رہا ہوں. مجھے ایسا لگتا ہے جب میں پاکستان کے اندر یہ اسٹیٹ اون انٹرپرائزز پی آئی اے ہو, پاکستان ریلویز ہو, اسٹیل ملز ہو, ڈسکوز ہوں, یہاں پر جب میں دیکھتا ہوں یونین بازی اور جس قسم کے لوگوں کے ذہنوں میں آئیڈیاز ہیں کہ میری ڈگری بھی فیک ہے, میں جا کے کورٹ سے ریلیف لے لوں گا, مجھے کوئی نکال نہیں سکتا, اور یہ جو پورا ایک تاثر ہے کریڈل ٹو گریو جابز کا, جو ہم پرائیویٹ سیکٹر میں ہیں کوئی تصور نہیں ہے ہمارا, کبھی 11 مہینے کہیں جاب کرتے ہیں, کہیں 1 سال جاب کرتے ہیں, کہیں 6 مہینے جاب کرتے ہیں, لیکن پرائیویٹ مارکیٹ سے اپنی جاب ڈھونڈتے ہیں. لیکن پاکستان کے اندر جو یہ تصور ہے کہ میں نے نوکری پکڑ لی, اب میں مرتے دم تک نوکری بھی ملے گی, مجھے پینشن بھی ملے گی, مجھے ایسا لگتا ہے ارشاد عارف صاحب, میں یہ سوال آپ کے لیے چھوڑ کے جا رہا ہوں کہ پاکستان کی پولیٹیکل تھاٹ میں, ایڈمنسٹریٹو تھاٹ کے اندر, لیگل تھاٹ کے اندر, پاکستان کی بیوروکریسی اور پاکستان کے پورے میڈیا کے اندر ابھی تک 1970 کی دہائی کے وہ آئیڈیاز ابھی بھی گہرے ہیں, ان کی چھاپ ہے. جب دنیا ایسٹ اور ویسٹ میں کمیونسٹ ورلڈ اور کیپٹلسٹ ورلڈ کے درمیان میں ڈیوائیڈڈ تھی اور بڑی ایک بلیک میلنگ تھی یونینز کی, اور جو تصور ہے کہ آپ کو پروفٹ کمانا ہے, پروڈکٹیوٹی کرنی ہے, سروس پرووائڈ کرنی ہے, اگر آپ آپریشنلی پروفیٹیبل ہے ہی نہیں تو یہ پیسہ کہاں سے آئے گا, یہ سب تصور جو ہیں یہ پاکستان میں ٹھیک طرح سے ایبزارب ہوئے ہی نہیں ہیں. اس پہ میں بات کروں گا, ارشاد عارف صاحب کا پرسپیکٹو لوں گا آفٹر بریک. ناظرین ویلکم بیک. جیسا کہ آپ نے سنا وقفے سے پہلے کہ دنیا بھر کی جو ایئر لائنز اور ایویشن انڈسٹری ہے وہ اب ایک شدید کرائسس کا شکار ہو گئی ہے. کورونا وائرس کے بعد جس طرح سے ایئرپورٹ اور جس طرح سے ایئر لائنز جو ہیں وہ خالی ہوئی ہیں, خراب ہوئی ہیں, وہ کرائسس 3 گنا زیادہ 4 گنا زیادہ بڑا ہے اس کرائسس سے جو ایئر لائن انڈسٹری نے 9/11 کے بعد فیس کیا تھا, جب امریکہ میں جہازوں کو استعمال کیا گیا تھا امریکہ میں ورلڈ ٹریڈ سینٹر کے اوپر حملہ کرنے کے لیے. ارشاد عارف صاحب جو میرے ساتھ ہیں, روزنامہ 92 کے ایڈیٹر ہیں, پاکستان کے ممتاز پولیٹیکل اینالسٹ ہیں. وقفے سے پہلے میں نے ایک بڑا مشکل سوال جو ہے وہ ارشاد عارف صاحب کے لیے میں نے پلیس کیا تھا. ارشاد عارف صاحب مجھے ذرا سمجھائیں کہ یہ پاکستان میں لوگوں کے ذہن میں یہ کیوں ہے کہ میں نوکری کروں گا, 25 سال کی عمر میں مر کے ہی وہاں سے نکلوں گا, اس کے بعد پینشن بھی لوں گا سرکار سے, یہ تصور کیسے ختم ہوگا؟ دیکھیے ڈاکٹر صاحب, یہ جو ذہن میں تصور ہے یہ ہماری پولیٹیکل لیڈرشپ نے پیدا کیا ہے, بلکہ مضبوط کیا ہے, ورنہ یہ کوئی پیدائشی بات نہیں تھی. یہ 70s میں جب بھٹو صاحب نے نیشنلائزیشن کی تو اس کا نیشنلائزیشن کا جو سب سے بڑا نقصان یہ تھا کہ بھٹو صاحب نے مزدوروں کے, غریبوں کے, عام لوگوں کے ووٹ بٹورنے کے لیے, ان کی ہمدردیاں حاصل کرنے کے لیے یہ کہہ دیا, موقع دے دیا کہ جی آپ کام کریں نہ کریں آپ کی ملازمت پکی ہے, آپ کی مراعات پکی ہیں. اور اس کا جو نقصان ہونا تھا وہ ظاہر بات ہے اس انڈسٹری کو ہونا تھا جو حکومت کی تحویل میں تھی, پی آئی اے ہے, اسٹیل مل ہے, ریلوے ہے, یا جو باقی ادارے تھے. وہ بدقسمتی یہ ہوئی کہ نیشنلائزیشن تو بعد میں کی گئی, لیکن ہر حکومت نے, خواہ وہ نواز شریف صاحب کی حکومت تھی, جو ظاہر بات ہے اپنی اتفاق فاؤنڈری میں انہوں نے کبھی اجازت نہیں دی کوئی یونین بنانے کی. لیکن یہاں یونینز کو پروموٹ کیا گیا, وہ اس لیے کہ ووٹ بٹورے جائیں, ہمدردیاں حاصل کی جائیں. میاں نواز شریف صاحب جب ایئرپورٹ پہ جاتے تھے, وہ یونین کے لوگ نعرے لگاتے تھے, وہ اس سے خوش ہو جاتے تھے کہ میرے حق میں نعرے لگ رہے ہیں, اور یہ بات کے حکمرانوں کا بھی یہی رویہ رہا ہے. تو ایک تو کام چوری کا کلچر پیدا ہوا, وہ جو 70 کی پالیسی تھی نیشنلائزیشن کی اس وقت بھٹو صاحب نے. اور لیکن جب بعد میں سوویت یونین ٹوٹ گیا, اور ٹوٹنے کی ایک بڑی وجہ یہ بھی تھی کہ وہاں کی جو معیشت تھی وہ خراب ہو گئی. اس سوشلسٹ اکانومی کی وجہ سے چین اس لیے سنبھل گیا کہ اس نے سوویت یونین ٹوٹنے سے 4 سال پہلے ہی اس نجات حاصل کر لی اس سسٹم سے, اور وہاں مکس اکانومی شروع کر دی, اور اس کی وجہ سے چین بچ گیا. ہندوستان نے, منموہن سنگھ نے آ کے پالیسیاں تبدیل کی اور اپنی معیشت کو بچا لیا ان اثرات سے جو سوویت یونین کے ٹوٹنے کے بعد. پاکستان میں ارشاد عارف صاحب, پاکستان میں ابھی بھی لوگوں کے ذہن میں یہ تاثر ہے کہ حکومتوں کی اور ریاست کی یہ ذمہ داری ہے کہ ان کو نوکریاں دے,
ان کو کام آتا ہے یہ نہیں آتا, ان کے پاس سکل سیٹس ہیں یہ نہیں ہیں, ان کی تعلیم ٹھیک ہے یا نہیں ہے, وہ پروفیٹیبلٹی اور پروڈکشن دے سکتے ہیں یا نہیں دے سکتے, وہ آرگنائزیشن جو ہے وہ منافع کما رہی ہے یا نہیں کما رہی. لیکن لوگوں کو نوکریاں دے دیں اور لوگ وہاں نوکریاں لے کے 30-40-50 سال وہاں بیٹھے رہتے ہیں. یہ کیسے ہم یہ جو مفروضہ لوگوں کے ذہنوں میں بیٹھا ہوا ہے 1970 کی دہائی کا کمیونسٹ ورلڈ کا, اس کو کیسے ہم اب ختم کریں گے؟ دیکھیں, یہ میڈیا کا کام ہے, ہماری مذہبی جو قیادت ہے اس کا کام ہے, اور سیاسی قیادت کا کام ہے کہ لوگوں کو وہ حقائق پسندی کی طرف, حقیقت پسندی کی طرف راغب کریں. عمران خان صاحب کا ایک فرض یہ بھی بنتا ہے کہ وہ لوگوں کو بتائیں کہ اب آپ کو مفت میں نہ تنخواہیں مل سکتی ہیں, نہ مراد مل سکتی ہیں, نہ گھر بیٹھے آپ کو ملازمتیں ایسی پرووائڈ کی جا سکتی ہیں کہ گھر بیٹھے آپ کام کرتے رہیں, ایک وقت میں 4 نوکریاں کرتے رہیں, اور جو اصل نوکری ہے آپ کی سرکاری ملازمت جو ہے وہ صرف ایک بونس ہو, اس میں آپ کو کام کرنے کی ضرورت نہیں ہے. تو یہ لیڈرشپ کا کام ہے. لیکن پرابلم یہ ہے کہ ہمارے لیڈرشپ, جی ہاں, وہاں نہیں انگوٹھا لگانے پہ پابندی. دیکھیں ہمارے سندھ میں یہ ہوا وہاں انٹری لگا کے نکل جائیں, رات کو واپس آ جائیں انٹری لگانے کے لیے, جو یہ بہت سی آرگنائزیشنز میں ہو رہا ہے. بلکہ یہ نہیں ہو رہا ہے کہ وہاں جب بایو میٹرک سسٹم آیا گیا تو اس کے خلاف ہڑتال ہوئی. یہ کئی محکموں میں, کئی اداروں میں اس بات پہ ہڑتال ہوئی سرکاری کہ ہم انگوٹھا نہیں لگائیں گے کیونکہ یہ تو ہمارے حق تلفی ہوگی, ہمیں تو پھر حاضری پوری کرنی پڑے گی. تو یہ جو کلچر ہے اس سے ہمارے انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے کہ ہم کیوں انگوٹھا لگائے. تو اس میں میڈیا کا بھی بڑا اچھا آپ نے ایکسپلین کر دیا ہے. جی, بڑا اچھا آپ نے ایکسپلین کر دیا ہے. ڈاکٹر صاحب, میڈیا کا بھی کردار ہے. میڈیا کا چند سال پہلے میڈیا کا بھی کردار ہے اس میں. میڈیا کو میں چاہ رہا ہوں کہ میڈیا کو سمجھ آ جائے, کوئی کنسپچول انڈرسٹینڈنگ تو میڈیا کی ہو ہی نہیں پاتی. کوشش تو ہم بڑی کر رہے ہیں لیکن جہاں کانسیپٹ کی بات کریں وہاں ریٹنگ گر جاتی ہے. بہرحال رکیں, محمود رشید صاحب, یہ کس قسم کا مذاق ہے پی آئی اے کا کہ یہ ایک کمپنی بن چکی ہے چند سال پہلے, لیکن اس کو ٹریٹمنٹ ایسے کیا جا سکتا ہے کہ جیسے کمیونیکیشن کی لائن منسٹری ہے. یہاں لوگوں کے اس قسم کے حقوق ہیں جو کہ حکومت کے اندر ہیں, جو ان کو مسئلہ ہوتا ہے وہ دے کے کورٹ میں چلے جاتے ہیں. اگر فیک ڈگریز والے 650 ہیں, اب مجھے بتائیں کوئی پرائیویٹ آرگنائزیشن ہو, ٹیلی ویژن چینل ہو, کوئی کمپنی ہو پرائیویٹ پاکستان کی, وہاں لوگوں کی ڈگریاں فیک نکل آئیں, ایک آرگنائزیشن کو پتہ چل دے گی, ان کو باہر پھینکیں گے, الٹا مقدمہ کر دیں گے. یہ کس طرح سے ہے کہ کورٹس میں جائیں, اسٹے لے لیں, تنخواہیں لیں. اچھا, مجھے پتہ چلا کہ اسٹیل ملز والوں نے ابھی جا کے یہ مطالبہ کیا ہے کہ ہمیں تنخواہ تو مل رہی, ہمیں پروموشنز بھی چاہیے. وہ گھر بیٹھے ہوئے کئی سال سے. ڈاکٹر صاحب, اس سے پہلے آپ وہ جو پہلا والا پوائنٹ تھا جو ڈسکس ہوا, یہ یونینزم کا, یونینز کا ایک پازیٹیو رول بھی ہے. اچھا, وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے اپنے جو امپلائیز ہیں ان کے ویلفیئر کا خیال رکھیں, بیکاز اس کے لیے ایک کافی نہیں ہے. جو موسٹلی مینجمنٹ جو ہے وہ اپنے امپلائیز کا خیال نہیں رکھتی. میں آپ کو ایگزامپل دیتا ہوں. MLR 52 لگا اسپیشلی PIA میں 1982 میں, جب ضیاء الحق کا ماشاء اللہ تھا. اس میں اتنی وکٹمائزیشن ہوئی, لوگوں کے ساتھ اتنے ظلم ہوئی, یونین والوں کو تو جا کے جیل میں ڈال دیا. ایک یونین کا جو پریزیڈنٹ تھا اس پہ دوسری سائڈ پہ یہ بھی ہوا کہ وہاں اکنامکلی PIA ٹرن اراؤنڈ ہو گئی, وہی ٹائم پیریڈ ہے لاسز میں. یہی تو, یہ بڑا اچھا آپ نے یہ ذکر کر دیا, یہ تھینک یو سو مچ. آپ مسلسل دیکھیں, یہی تو کانسیپٹ ہے جس کو میں چیلنج کرنا چاہ رہا ہوں کہ اگر ایک آرگنائزیشن پیسہ کما ہی نہیں پاتی, وہ کیسے اپنے امپلائیز کی ویلفیئر کی ذمہ داری اٹھا رہی ہے جب اس کے امپلائیز کا جو سم ٹوٹل ایفیکٹ اور امپیکٹ ہے وہ آرگنائزیشن کو پیسہ کمانے میں, پروفیٹیبلٹی میں مدد ہی نہیں کرتا. آج کل عصر حاضر میں کون سی کمپنی اور کون سی آرگنائزیشن چل پائے گی صرف اس وجہ سے کہ اللہ واسطے چلانا ہے اس کو لوگوں کی؟ اس کا ریزن کیا ہے؟ ناؤ PIA ایک اینٹی ہے جو PIA خود اپنے لیے کوئی مینیجنگ ڈائریکٹر یا چیئرمین اپوائنٹ نہیں کرتی. اس کی ذمہ داری یا اس کے جو بھی رسپانسبلٹی دنیا میں کون سی کمپنی کرتی ہے اپنے لیے خود سے؟ نہیں جی, میں آپ کو ساؤتھ ویسٹ کرتی ہے, امریکن ایئر لائنز کرتی ہے, ایمریٹس کرتی ہے. ایک آپ نے سنا ہوگا رچرڈ برانسن کا تو نام سنا ہے نا. رچرڈ برانسن ایک بلینئر تھا, اس نے ایئر لائن بنائی ورجن اٹلانٹک. ورجن اٹلانٹک کے لیے ہی لکڈ فار دا بیسٹ CEO ان دا ورلڈ. ورجن اٹلانٹک کے بعد اس نے ورجن امریکہ, اس کے بعد ورجن آسٹریلیا بنائی, ایکسپینڈ کیا, ہر ایک میں پروفیشنل ڈالے. دیکھیے بات یہ ہے کہ ایک آدمی بہت زیادہ ایجوکیٹڈ ہو. یہ جو ایویشن ہے نا, دس از اے ملٹی ڈائمینشنل بزنس. اس کے لیے وہ تو ایمریٹس کا بھی ہیڈ ایک پروفیشنل ہوگا. یونین کیسے ایک ایئر لائن کو پروفیٹیبل بنانے میں رول پلے کر سکتی ہے؟ میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ یونین کیوں اس طرح کام کرتی ہے, بیکاز جب ان کو آپ جیل میں ڈالتے ہیں, اب گورنمنٹ چینج ہو, ضیاء الحق کے بعد بے نظیر کی گورنمنٹ آئی,
यूनियन वाले आ गए और वो उन्होंने वही बदमाशी शुरू कर दी। उसके बाद उसको फिर क्लैम्प डाउन हुआ। मेरे सिर्फ कहने का मकसद ये के एमडी या सीईओ थे कमर सुलेमान, जिनको के यूनियन ने दफ्तर में बंद कर दिया, पानी काट दिया, टेलीफोन काट दिया, बिजली काट दी, फ़ोन की, उनकी गाड़ी के टायर पंक्चर कर दिए, उनका नर्वस ब्रेक डाउन हो गया, ब्रेन हेमरेज हो गया बाद में। ये तो हो रहा है पीआईए में। ये मुझे बताएं, ये एमिरेट्स में हो सकता है? डॉक्टर साहब, ये थोड़ी सी एग्जैजरेशन है, ऐसे नहीं था। वो आए थे उनसे बात करने के लिए और उस वक्त बोर्ड की मीटिंग हो रही थी। उन्होंने उसको, वो बाहर कॉरिडोर में थे, सब लोगों ने ये खबर चल पड़ी कि उनको बंद किया। वो जब बोर्ड से फारिग हुए, उन्होंने यूनियन के रिप्रेजेंटेटिव्स को बुलाया, उनके साथ बातचीत की। ये तो हमारे सामने की बात है ना। नहीं सर, मेरा एक अर्ज सुने। यूरोप में मैंने 5 साल मैं कंट्री मैनेजर था पीए का जर्मनी में, और ऑस्ट्रिया और ये स्विट्जरलैंड और ईस्टर्न यूरोप और ये सारे मेरे पास थे। वहाँ पे जो लेबर यूनियन, EU की जो लेबर यूनियन की प्रेसिडेंट थी, वो यूरोपियन पार्लियामेंट की मेंबर थी और वो अपने जितने भी एम्प्लॉइज थे पूरे यूरोप में उनके वेलफेयर का ख्याल रखती थी। तो मसला ये है जी, वो ऑर्गेनाइजेशंस जैसे PIA है, PIA में मैं आपकी बात से बिल्कुल एग्री करता हूँ कि यूनियनिज्म की हाई हैंडेडनेस जो इत्तेफाक से एयर मार्शल साहब ने, आपकी तो यूनियन भी 7-8 है ना, आपकी यूनियन भी एक नहीं है। तो वो तो खैर यूरोपियन है में तो एक यूनियन होगी, रिप्रेजेंटेटिव ऑफिशियल यूनियन होगी। आपकी तो पायलट्स की अलग यूनियन है, लोडर की अलग यूनियन। तो ये डाइकोटमी कहाँ? यूनियन होती है सिर्फ लेबर की, और वो ग्रुप 1 से ग्रुप 4 तक यूनियन है, जिसको CBA कहते हैं, कलेक्टिव बार्गेनिंग एजेंट। जो उसके अलावा भी बड़ा बुलाया, कोई भी नहीं आने को तैयार इस इशू के ऊपर बात करने को तैयार। उसके अलावा जितने भी लोग हैं ना, जो पाल्पा है, पायलट्स का यूनियन है, फ्लाइट इंजीनियर, मैं चाहता हूं कंक्लूड करते हैं इस आर्गुमेंट को कि आपकी बॉटम लाइन इस आर्गुमेंट की क्या है कि यूनियंस जो हैं वो कैसे PIA को बचाने में कोई रोल प्ले कर सकती हैं? मैं आपको बताता हूं। एक स्ट्राइक हुआ जापान एयरलाइन में। नहीं, वो PIA की सर मैं आपको एग्जाम्पल आपको देता हूँ ना, उसमें भी आर्बिट्रेशन होती है, कानून बनता है। उन्होंने स्ट्राइक किया, उससे जितना नुकसान हुआ, आर्बिट्रेशन ने फैसला किया कि कसूर कॉकपिट क्रू का था। एवरी कॉकपिट क्रू, हमारा एक फ्लाइट इंजीनियर था जो वहाँ काम करता था। जापान एयरलाइन स्टेट कैरियर है, स्टेट कैरियर। उसने कहा है कि हमने $9,000 पर मंथ उनके सैलरी से कटा, जो नुकसान हुआ था। क्योंकि टेलीविजन प्रोग्राम में टाइम इतना नहीं होता। ब्रेक के साथ में कम से कम नाज़रीन आपके सामने ये जरूर रखूं कि पाकिस्तान की सियासी जमातें, पाकिस्तान की हुकूमतें और पाकिस्तान के इदारे जो हैं वो आपसे झूठ बोल रहे हैं। वो आपको ये बता नहीं पा रहे बुनियादी तौर पर कि जब PIA को या स्टील मिल्स को या पाकिस्तान रेलवेज को या डिस्कोस को फाइनेंस करने के लिए बेल आउट पैकेजेस हुकूमत पाकिस्तान देती है, तो हुकूमत पाकिस्तान के बोझे में कोई पैसा नहीं है। वो आपके हम तमाम शहरियों की जेब से काट के ये पैसे PIA में स्टील मिल दिए जा रहे हैं, और जिन इंसानी हकूक की बात की जा रही है उसका तस्वर दुनिया से खत्म हो चुका है। एक झूठ बोला जा रहा है मसलसल पाकिस्तान के अंदर, मिसमैनेजमेंट को प्रमोट करने के लिए एक कंपनी को चलने नहीं दिया जा रहा। यही हालात सिर्फ PIA के नहीं है, रेलवेज के भी यही हालात हैं, डिस्कोस के भी यही हालात हैं, स्टील मिल में लोग घरों में बैठे हैं, वो कहते हैं हमें प्रमोशन दे दें। तो ये चीजें, ये जब तक ये बुनियादी तस्वर को खत्म नहीं किया जाएगा, इस तस्वर का खात्मा नहीं किया जाएगा, कोई फ्यूचर नहीं है PIA का, रेलवेज का, किसी स्टील मिल का, किसी स्टेट ऑन एंटरप्राइज का, किसी डिस्को का। ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं। नाज़रीन वेलकम बैक। नाज़रीन, मैंने तो अपना मुकदमा जो है स्टेट ओन एंटरप्राइजेस के खिलाफ आपके सामने रखा है। अब बात सवाल ये है कि आखिर वे फॉरवर्ड है क्या, चूँकि यहाँ तो इतना झूठ बोला जा रहा है, इतनी मुनाफकत की जा रही है, इतनी पॉलिटिकल लेवल पे झूठ बोला गया है 70 साल से कि सब लोगों के झूठ को ही सच समझ लिया है। जनाब क्या करेंगे, कोई तरीका है भी इन ऑर्गेनाइजेशंस को बचाने का? जी, पूरी दुनिया में है। अच्छा, वो क्या है? इसके 3, ये अब एक वक्त आ जाता है कि जैसे आपने कहा है कि एक इदारे को या एक स्ट्रक्चर को सस्टेन नहीं किया जा सकता और रियलिटी को कन्फ्रंट करने की जरूरत है। पहली चीज तो ये है कि सियासी क़यादत को डिनायल से निकलना पड़ेगा, किसी को कन्वीन करके एक पेज पे लाना पड़ेगा टॉप लेवल पे, कि ताकि कोई भी हुकूमत बदले तो उस पॉलिसी का तसलसल चलता है। ये नंबर 1 है। नंबर 2 ये है कि हमें इसको हुकूमत से इंसुलेट करके प्रोफेशनल्स को देना पड़ेगा, जिसपे आप आउटकम बेस्ड उनको टारगेट देंगे। दुनिया में बहुत से लोगों ने टर्न अराउंड किया है, आप बिड्स मंगवाएं, उनको दे दीजिए। अभी प्राइवेटाइज हो नहीं पाएगा, अभी तो कोई खरीदने को बहुत कॉम्प्लिकेटेड है। तीसरा, जैसे मैंने पहले अर्ज किया कि बेहतर ये होगा कि हम कोई स्ट्रेटेजिक इन्वेस्टर ले आए, ताकि एक तो कोई स्ट्रेटेजिक इन्वेस्टर आएगा ये 460 बिलियन रुपए के लॉस पे। वो जो लॉसेस हैं, किसी भी चीज को आप सेलेबल बना सकते हैं अगर हम उसको वैल्यू प्रोपोजिशन को कमर्शियल ग्राउंड्स पे ले आए, और वो प्रोफेशनली किया जा सकता है। अच्छा, और जो आखिरी चीज जो बहुत इंपॉर्टेंट है, पहले जिक्र भी हुआ है,
جب ہم یہ کر لیں، پاکستان کا ٹریک ریکارڈ یہ ہے کہ ہم پالیسی کنسسٹنسی دکھانے میں ناکام ہیں کسی بھی چیز میں. جب تک ہم ایک فیصلے کو 10 سال اون نہیں کریں گے، مثلا اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز کے اوپر مجھے اس وقت کوئی چیمپئن نہیں نظر آ رہا. یہ وزیر اعظم پاکستان کا کام نہیں ہے، ان کو ایک شخص کو یہ ذمہ داری دینی ہے. ڈاکٹر عشرت حسین کو جو گورننس امپروو اور سب چیزوں کے لیے لگایا ہوا تھا انہوں نے، 18 مہینے ہو گئے، وہ کیوں نہیں کچھ اس کے بارے میں سوچ سکتے؟ جی اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز جو ہے ان کی ٹرمز آف ریفرنس کا حصہ ہے، یہ تو میں آپ کو بتا سکتا ہوں. اچھا، اس کے اوپر ایکشنز کیا ہوئے ہیں میں ابھی اپڈیٹڈ ریسنٹلی ہمیں بلانا چاہیے ڈاکٹر ان کو عشرت بالکل حسین. بلانا چاہیے، لیکن ایک پرسنالٹی یا ادارے کو آپ کو یہ کسٹوڈین بنا کے چیمپئن شپ دینی پڑے گی جس کے پیچھے سیاسی قیادت کھڑی ہو، تاکہ وہ شخص جو ہے لوگوں کو نظر آئے کہ یہ رسپانسبل ہے. محمود صاحب، آپ چیف کمرشل آفیسر رہ چکے ہیں پی آئی اے کے، آپ اس موقع پہ کیا بتائیں گے کہ کیا ریئلسٹک وے فارورڈ ہے پی آئی اے کے لیے، اور یہ کیسے کہانی ختم ہوگی کہ جی ہم نے تو چھوڑنی نہیں پی آئی اے کی جان، ہم تو آخری وقت تک پی آئی اے کے اندر ہی ہیں؟ ڈاکٹر صاحب، پروفیشنلز کو پروفیشنل ڈیسیجن لینے کی ضرورت ہے. پروفیشنل ڈیسیجن ایک یہ بھی ہے نا کہ لوگوں کو نکالنا ہے، فیک ڈگریز ہیں، اس کا کیا ہوگا؟ پروفیشنل ڈیسیجن اس سے اور زیادہ ہوتے ہیں. دیکھیے جی، بہت سے ایئر لائنز میں ہوا، ملیشین میں ایک جرمن آیا جس کو ٹرمینیٹر کہتے تھے، انہوں نے کافی ملیشیا کو امپروو کیا. اس نے دا فرسٹ تھنگ ہی ڈیڈ واز کہ آپ کا ایک انٹرنل کسٹمر ہے اور ایک آپ ایکسٹرنل کسٹمر ہے. یو ٹیک کیئر آف یور انٹرنل کسٹمر. آپ کا جو انٹرنل کسٹمر ہے وہ آٹومیٹیکلی ایکسٹرنل کسٹمر کا خیال رکھے گا. اور اس نے لوگوں کی سیلری بڑھا دی، ٹارگیٹ بیسڈ KPIs دے دی اور لوگ کام کرنے لگے. وہی لوگ تھے، اس نے صرف ان لوگوں کو فارغ کر دیا جو جس طرح آپ نے ذکر کیا پی اے میں بھی اس طرح کم لوگ ایسا دیکھ کے بات یہ ہے. جی میں آپ کو ایک ایگزامپل دوں گا، میں کوئی بریگنگ نہیں کرتا، لیکن ایک ایگزامپل. میں نے پی آئی اے میں 36 سال کام کیا، میں ریٹائر ہوا ہوں. افغانستان میں ایک ایئر لائن بننی تھی، مجھے کسی نے کانٹیکٹ کیا. پی آئی اے سے میں 5 لوگ لے کے گیا ہوں اور اس میں کوئی بھی مینیجر لیول کا نہیں تھا. ٹھیک، گروپ 7 اور اسسٹنٹ مینیجرز. یہ کون سی ایئر لائن تھی جو کھڑی افغان جیٹ. ہم نے پرائیویٹ کمپنی تھی، پرائیویٹ کمپنی ہم نے وہاں بنائی، وہ چلائی بھی. انہوں نے چونکہ ان کے پاس کوئی نہیں تھا تو میں اس کا CEO بھی تھا. ہم نے وہ ایئر لائن. آپ CEO تھے؟ بڑی مزے کی بات ہے، آپ CEO تھے، آپ کے پاس یونین تھی؟ خیر افغانستان میں ابھی یونین وہ وقت نہیں آیا تھا، ہو سکتا ابھی بنی ہو. میں جو آپ کو بتا رہا ہوں نا کہ اگر ایک پی آئی اے کے 6 لوگ ایک دوسرے ملک میں ایک ایئر لائن بنا سکتی ہے. پی اے کے پاس پروفیشنلزم بہت ہے، ان کو کام کرنے دیا جائے. لوگوں کو ان کے کنٹینیوٹی کے آپ کا جو مینیجنگ ڈائریکٹر یا چیئرمین ایوریج ایج آپ نکالیں 1-2 سال سے زیادہ نہیں ہے. ٹم کلارک، یہ 26-27 میرے پاس لسٹ ہے. اچھا جی، ٹم کلارک پچھلے 30 سال سے ایمریٹس کا چیف ایگزیکٹو. ٹم کلارک 30 سال ہو گئے. کنٹینیوٹی ہے نا، وہ ڈیسیجن لیتے ہیں تو لانگ ٹرم. یہاں پہ تو لانگ ٹرم ڈیسیجن کوئی کر ہی نہیں سکتا. یہ سب سے بڑی بات ہے. ایک تو یہ کہ اگر کوئی بھی جب نیا آتا ہے تو سمجھتے ہیں کہ وہ پرانا تھا، اس کے جتنے لوگ تھے یہ تو چھوڑتے، اس کو ہٹا دیں، نئے کو لے آئے. وہ نئے کو لے آتے. یہ ایکسپیریمنٹس آفٹر ایکسپیریمنٹس ہوتے رہتے ہیں. یہ بچے گی کیسے؟ ڈاکٹر صاحب آپ نے ایک بہت اچھی بات کی، حکومت کے پیسوں کے بغیر پی آئی اے بچ سکتی؟ ابھی تو نہیں. ابھی اس لیے کہ ابھی پی آئی کا اسٹرکچر وہی ہے جو 25 سال پہلے تھا، جب سے یہ یونینزم شروع ہو گئی اور جب سے گورنمنٹ کی ایکسٹریم انٹرفیئرنس. یہ ساؤتھ ویسٹ دنیا کی واحد ایئر لائن ہے، بننے سے اب تک اس نے کبھی نقصان نہیں کیا. اس کا جو چیف ایگزیکٹو ہے، ایک زمانے میں تھی مشکل میں ساؤتھ ویسٹ، پھر بٹ اس نے کبھی بھی لاس نہیں کیا. بریک ایون میں آئے ہوں گے. ایک ٹائپ کے جہاز رکھتے ہیں 737 اور وہ آگے 700 سے زیادہ ان کے پاس جہاز ہے. اس کا جو چیف ایگزیکٹو ہے جب ریٹائر ہوا، اس سے انٹرویو تھا، اس سے پوچھا، اس نے کہا کیا پرابلمز ہے. اس نے کہا کہ جو پرابلمز یہ ہے کہ جو اسٹیٹ اون انٹرپرائزز ہیں وہ گورنمنٹ کے انٹرفیئرنس سے خراب ہوتے ہیں، اور جو پرائیویٹ ہے وہ اپنے اونر کے. آپ کے پاس انڈس کا ایگزامپل ہے، ہمارے پاس بوجا اور پتہ نہیں کتنے سارے ہیں جو پرائیویٹ آئے. 92 میں ڈی ریگولیشن ہوا اور مشروم کی طرح ایئر لائن آئے پرائیویٹ. اس پاکستان میں ڈاکٹر صاحب اتنا زیادہ پوٹینشیل ہے. اپنا دینا کہ کیا سولوشن آٹونومس کر دیں. ایکسپینشن. دیکھیے جی، آپ اسٹیٹسٹک دیکھیں پی آئی کے ویب سائٹ سے میں لیے 2010 میں پی آئی اے کی جو کیپیسٹی تھی وہ کیپیسٹی آج کی کیپیسٹی سے زیادہ ہے پی آئی اے کی. ٹھیک ہے جی. اس وقت پی آئی اے 8 ملین پیسنجر اٹھاتے تھے جب صرف پی آئی اے تھا. 92 میں ڈی ریگولیشن ہوئی، میکسیمم جو کیپیسٹی جو پیسنجر اپلفٹ ہوئے وہ 9 ملین. پی آئی اے کو نقصان ہوا بہت زیادہ. پی آئی اے کو نہیں، میں کہہ رہا ہوں پورے ایویشن انڈسٹری کو نقصان ہوا.
कि आपने आउटराइट लोगों को राइट्स दे दिए। 4-5 मिनट। इरशाद आरिफ साहब, व्हाट्स योर सोल्यूशन, वे फॉरवर्ड क्या PIA बच सकती है? सर PIA क्या बाकी भी इदारे हैं, उसमें ख़राबी की जो बुनियादी वजह है जो अभी डिस्कशन में भी आ रही है वो ये है कि गवर्नमेंट का जो पॉलिटिकल विल है वो बुनियादी किरदार अदा करती है, और जो इंटरफेरेंस है गवर्नमेंट की, ये दो चीज़ें हैं तबाही की वजह। कि आपने यानी विल का ये आलम है कि 3 साल से आपकी कम से कम 3 साल हो गए स्टील मिल बंद पड़ी हुई है, आप तनख्वाहें दिए जा रहे हैं और अब वो कहते हैं जनाब हमें प्रमोशन भी दी जाए। और PIA का भी यही हाल है, ये प्रमोशन इसलिए मांग रहे हैं जब वो मुलाजिम हैं सरकारी, अपने आप को समझते हैं, तो वो कहते हैं प्रमोशन भी हमारा हक है। देखें यही PIA, यही पाकिस्तान रेलवे पहले भी जिस दौर में ये मुनाफे में थी उस वक्त भी ये सरकारी तहवील में थी। नूर खान के दौर में भी ये सरकारी इदारा था, एयर मार्शल असगर ख़ान के दौर में भी ये सरकारी इदारा था, रफ़ीक सहगल के दौर में भी ये सरकारी इदारा था। इसलिए कि पॉलिटिकल की विल ये थी कि इस इदारे को चलाना है। हाँ, और बहुत सारे नाम हैं। ये उस दौर में ये इदारे इसलिए चलते रहे, मुनाफे में चलते रहे कि गवर्नमेंट की ख्वाहिश ये थी, अज़्म ये था, विल ये थी कि जी इसको चलाना है और मेरिट पर चलाना है, और इंटरफेरेंस कम से कम थी। ये हो ही नहीं सकता था कि जनरल ज़िया के चीफ मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर थे कि वो नूर खान साहब को डिक्टेट करा सकते जी हमारे 10 लोग रख लें, मुमकिन नहीं था। जब बाद में सियासी हुकूमतों ने ख़ास तौर पर नवाज शरीफ साहब, बेनज़ीर भुट्टो साहबा के दौर में ये हुआ कि हमारे बंदे रख लो। देखें ये मजाक इस मुल्क में हुआ कि जब 2008 में पीपल्स पार्टी की हुकूमत आई तो हज़ारों की तादाद में लोग PIA में और इदारों में बहाल किए गए 11 साल के बाद, और सिर्फ बहाल नहीं किए गए बल्कि उनको 11 साल के वाजबात भी दिए गए, जिससे बेड़ा गर्क हुआ इन इदारों का। ये PIA का बेड़ा गर्क उस दिन हुआ जब आपने 11 साल के वाजबात दे के लोगों को वापस किया है। आज अगर इमरान खान की हुकूमत ये फ़ैसला कर ले कि जी इंटरफेरेंस नहीं होगी और विल ये होगी जो काम करेगा वो रहेगा, जो नहीं होगा उसको छुट्टी कर दी जाएगी, किसी की परवाह नहीं की जाएगी, और फिर उसमें इदारे जो हैं ताउन करे उससे। एक अहम तरीन शख्सियत ने डॉक्टर साहब ये बताया। ये कैसे होगा? यही तो मैंने सवाल उठाया। जब तक आप उसको एक कंपनी के तौर पे ट्रीट नहीं करेंगे लोग फायर ही नहीं होंगे, वो चले जाएंगे, उनको कहेंगे हमारे ह्यूमन राइट्स हैं, हमारे तो फलां कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स हैं, वो अदालतों में चले जाएंगे, रिलीफ ले लेंगे अपने लिए। मैं अर्ज करूँ ना, इमरान खान साहब को थोड़ा सा वक्त निकाल के 1-2 दिन इस मसले पर बैठ के इदारों से भी बात करनी चाहिए और फैसला करना चाहिए। फिर दबाव भी नहीं आना चाहिए कि हमने इसको चलाना है या नहीं चलाना। अगर चलाना है और किस तरीके से चलाना है, जो वो दावे किया करते थे, अगर वो फैसला कर ले। मैंने तो मिसाल दी है कि अगर नूर खान जैसा आदमी होगा या अरशद मलिक जो हैं, अगर ये फ़ैसला कर लें, अरशद मलिक साहब भी नूर खान की तरह, असगर खान की तरह कि जी मैं यही काम करूँगा, तो मेरे ख्याल है उनको रिलीफ भी मिल जाएगा, वो काम भी कर सकेंगे। लेकिन हुकूमत को फिर पुश्त पनाही छोड़नी होगी उस यूनियन की, उन लोगों की जो वहाँ बैठ के किसी को काम नहीं करने देते। टिकने नहीं दे रही यूनियन, वो फैसला क्या काक करेंगे? यूनियन उनको निकालने पे दरपा है, कभी एक इशू को भी दूसरा। यूनियन से भी निपटा जा सकता है। आखिर प्राइवेट इदारों में भी यूनियंस होती हैं, बड़ी ताकतवर यूनियंस होती हैं, लेकिन जो लोग फैसला कर लेते हैं कि मैंने इदारे को चलाना है, किसी से ब्लैकमेल नहीं होना, वहाँ यूनियनों से भी निपटा जा सकता है। लेकिन चूंकि हुकूमत जो होती है वो खुद कमजोर होती है, उसके अंदर ग्रुप होते हैं। एयर मार्शल साहब, वेरी क्विकली, एयर मार्शल शाहिद लतीफ, PIA का क्या फ्यूचर है? ये औने पौने कोड़ियों के मोल बिकेगी लोहे की प्राइस पे, या स्टेट ऑफ पाकिस्तान के अंदर कोई इतनी अकल आएगी कि अपने फ्लैग कैरियर को बचा सके, इसको प्रोसीजर्स, कन्वेंशन चीजों से निकल के आउट ऑफ बॉक्स थिंकिंग ला सके? ये बचेगी, ये बिकेगी कोड़ियों के मोल? ये डॉक्टर साहब, ये बड़ी बदकिस्मती होगी, जैसे आप कह रहे हैं कि कोड़ियों के भाव आप अपना एक स्टेट एंटरप्राइज बेच दें, जबकि नजर आ रहा है कि गलतियां कहां हैं। सब लोगों ने, हमने इस बात पे इत्तफाक किया है कि हुकूमत को सपोर्ट इस तरह करना पड़ेगा कि जो भी आप इसकी क़यादत बनाते हैं उसकी सपोर्ट करें, उन लोगों की सपोर्ट ना करें। ये जो यूनियन वाले जो कि चोरी और डाके में मशगूल हैं, जो कि बिल्कुल वहाँ से बैठे हुए तनख्वाहें भी ले रहे हैं और प्रमोशंस भी मांग रहे हैं और काम नहीं कर रहे, इनकी सारे का सारा दारोमदार इस पे होना चाहिए कि अगर आप प्रोड्यूस नहीं कर रहे, कारकर्दगी नहीं दिखा रहे, तो आपको वहां रहने की इजाजत कैसे हो गई? फेक डिग्रियां रह के वहां पे आप लेके वहां पे बैठे रहें, इनको फायर करें। जब तक ये हुकूमत ये चंद कड़वे फैसले नहीं करेगी, इन पर अमल दरामद नहीं करेगी, और जो क़यादत है उसके हवाले इसको करते हुए, उसकी कारकर्दगी देखते हुए थ्रू बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स अपना हाथ पीछे खींचे,
یہ جب تک نہیں کرے گی یہ ادارہ نہیں چل سکتا. وہی سروائیول کی پاسبلٹی ہے. وقت میرا بالکل ختم ہو گیا. ایئر مارشل صاحب کا، میرے تمام پارٹیسپنٹس کا بہت شکریہ. یہ انتہائی تیز و تند بحث ناظرین آپ نے دیکھی. فیصلہ آپ کا. آج اتنا ہی، پھر آپ سے ملاقات ہوتی ہے. بہت شکریہ.